हवाले से खबर शामिल करेंगे। उम्मीद अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा बिजली की गफलत शिकायत के बावजूद अवामी मसला हल न हो सका। मुकामी शहरी की शिकायत पर वापडा ने कार्रवाई की तो मगर उसे अधूरा छोड़ दिया। घर के ऊपर लटकती खतरनाक तारों को महफूज बनाने के लिए 2 खंबे नस्ब किए गए, लेकिन कुछ दिन बाद एहलकार तारे लगाए बगैर ही खंबे उखाड़ कर दोबारा साथ ले गए। हवाले से मुकामी शहरी ने हमारे चैनल के जरिए महकमा बिजली की गैर जिम्मेदाराना कार्रवाई के तमाम हक़ाइक़ भी सामने रखे और हमारे नुमाइंदा से भी गुफ्तगू की। अलग है कि तारा हैं वो बिल्कुल पसंद कोठा लुटे हैं इन कन पता करने के थोड़े कान तुसा अगर बापते को कोई कंप्लेन की है या ना या उते बापते कोई एक्शन ही घुटे जी दसो के तुसा कोई बापते को शिकायत की है या उते बापते कोई एक्शन घुटा है जी असां काफ़ी दफ़ा मिसाली पहले तो सारे शुक्रिया जो तुसा एक सारे घर तशरीफ लेना आया हो जी नाले सारे तुसा एक अपना तादरसी करने पाया हो सारी सारी मेहरबानी शुक्रिया गाल इस तरह असां तकरीबन 8-10 साल या 8-10 साल की ज्यादा अरसा थी जाए अच्छा असां मुतअद्दिद बार एक्शन SDO बापड़े एहलकार जेरे तले हान उते असां हर कंहिं को दरखास्त दे थक पिया अच्छा असां उन को जेड़े हान ना ये तारा सारियां ये हुण भी असां अपनी मदद आप दे तहत थोड़ा ये बांस ला के ना असां इसको उच्चा कर खिला रहे ये तारा इस तू भी झिकियां हान बहु झिकियां हान जेड़ा अंधारियां आई जखोड़ा ना आई कोई उस नाल ये तारा आपोजिट बुला के खा वेनियां बुला के खा वेनियां हैं अच्छा बुला के खाने की वजह तो ये जिहड़ियां तारा हन असां कोई भी कितने दफा बाप दियाला को बार बार दिखाला भी ये हालात पे थी ने अच्छा अच्छा कितने दफा इन्होंने खंबा जेड़ा लगा हुआ है वो भी झुक गया है अच्छा ये जी कितने दफा आके काफी दफा आन के थोड़ा जा खंबे को थोड़ा तारा को चिक्की बिक्की देन अच्छा अगली अंधारी आवे तो बात वो मसला बाण में जैसा का बार बार अच्छा उस असा के इस सारी दाद रसी नहीं एक मौके ते इन्ना को गवर्नमेंट पंजाब की तरफ वफाकी हुकूमत तरफ आर्डर मिला भाई तुसा तारा को घर चो कढो इन्ना मेर शाह वाली खंबे शंबे ला के तारा कढियां अच्छा इन्ना 2 खंबे लाए अच्छा एक खंबा लाया है इत्थे अपना जरा सारा पुराना स्कूल है अपना इस मतीउर हुसैन शाह के घर दे दिलहारी से रोड इस पास इन्ना एक खंबा लाया है एक खंबा इन्ना अगे वहां लाया है 2 खंबे लाए इन्ना कसा तीजा खंबा सुबह आन के लथा वो सुबह पता नहीं वो सुबह हुन कदा आसी अच्छा उन्हें वो तीजा खंबा उन्हें नहीं लाया बल्कि जेरे 2 खंबे उन्हें लाया ना भाई ये तारा थोड़े घर चो काट छोड़ता काल को भाई थोड़ा कोई जानी नुकसान न थी वने या कोई हिसाब उन्हें 2 खंबे जेरे लाया वो भी पट के घिन गए अच्छा वही बात के जन इंतकामन पट्टे ने भाई तो सा दरखास्तां क्यों दित्तियां साडे खिलाफ अच्छा इंतकामन ने ना पट के घिन गए काल को अगर साडे नुकसान थी जाए ये तारा दी वजह तो या तारा अंधारी जब हुन भी मौसमी हालात मौसम वाला दस्यो बड़े खराब है जी हां या खंबा ढावे ना खंबा निबड़ा होया है बिल्कुल निबड़ा करे खंबा उस तो बाद अगर एक खंबा ढावे ना है कोई नुकसान नुकसान थी वे नहीं इदा वापस जिम्मेदार होसी 2 खंबे लाए ना अच्छा तीजा खंबे ना खासा सुबह लसा लेकिन तीजा खंबा ना सुबह नहीं लाया बल्कि 2 खंबे भी ना कुछ 15 दिहाड़े या 20 दिहाड़े गुजरे ना वो 2 खंबे पट के घिन गए असा खेले रहा बाप दियाला कोई तुसा सारे घरों कढने आन तो तुसा को तो गवर्नमेंट ही आर्डर ये तुसा की करे ने भाई उन्हें 2 खंबे पट के तीजा खंबा ला के वो तारा इन्ना ए दो शुमाल तो जनूब वाली साइड से एक बात मशरक तो मगरब वाली साइड से एक इन्ना खंबा ला के इन्ना बात उसको कढ़ना है बाप दियाला उस दूजा बाहर में घरा तो बाहर इन तारा को मिलाना है लेकिन ये 2 खंबी सारे पट के घिर गए अगर काल को सारा कोई जानी नुकसान थी वने कोई माली नुकसान थी वने तो इस सारा बाप दा जिम्मेदार होसी असा इन को मुतबद्दल बार दरखास्त दे चुकिया 2 खंबे ला के इन्ना सारे जो है ना हर छोड़े हैं नाले सारे जी छोटे छोटे बच्चे हैं ते नाले होर सारे हालात अगे पीछे इस तो कोई अंधार यानी जखोड़ा ने तूफानी हुण भी मौसमी हालात ऐसी खलेन जब हफ्ता 15 दिहाड़े ऐसा अपनी मदद आपने कहा छोड़ा
یہ تار کچھ کیتا ہے لیکن یہ بات بھی سارے نقصان بات بھی ہو سکتا ہے کیوں ورنہ کھمبا یلی کوئی دھار یعنی کھمبا نبڑ گیا نا کھمبا نبڑے تارا آپ اس لیٹ میں کتنے دفعہ آپ جان خود آپ دیکھ بھی گئے ہیں اسا ہوں ایک ریکویسٹ کر سا بھائی ایکسین صاحب دے گو ایس ڈی او صاحب دے گو باپڑے دے جتنے اہلکار ہیں انہاں دے گو سم مہربانی کرو اساں تواڈے ممنون اساں وزیر اعلی مریم نواز صاحب دے گو ساری اپیل ہے سارے باقی جڑے ہیں اپنا وزیر اپنا بجلی دے وزیر ہیں اویس احمد خان لغاری صاحب انہوں نے کوئی ساری ریکویسٹ ہے اور بھائی تساں مہربانی کرو سار کو گھر تارا کو کڈھا ونجے تاں اساں اپنا بہال بچے محفوظ راون اساں خود محفوظ مالی جان نقصان تو محفوظ راون بڑی مہربانی ہری پور سے آپ کو بتائیں احسن شہزاد کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز ہتار میں گیس پائپ لائن میں دھماکہ ہوا شفاف انکوائری کا آغاز کر دیا گیا متاثرہ خاندان کو انصاف کی یقین دہانی ہری پور میں گیس پائپ لائن دھماکے کے بعد ضلع انتظامیہ نے فوری طور پر جائے وقوع کا تفصیلاً دورہ کیا اور اہم شواہد اکٹھے کر لیے حکام کے مطابق واقعے کی شفاف انکوائری اعلیٰ سطح پر شروع کر دی گئی ہے جس کی نگرانی سینئر افسران خود کرنے میں مصروف ہیں دھماکے کے نتیجے میں جانی اور مالی نقصان ہوا ہے جبکہ ریسکیو ٹیمز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے صورتحال کو قابو میں کر لیا متاثرہ خاندان کو ہر ممکن تعاون اور انصاف کی فراہمی کی یقین دہانی کرا دی گئی انتظامیہ نے کہا ہے کہ واقعے کی اصل وجوہات سامنے لانے کے لیے جامع تحقیقات جاری ہیں ذمہ داران کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کی جائیں گی گھاٹ سے سار علی بنگش کی رپورٹ کے مطابق ابراہیم زئی میں روحانی شخصیت سید زاہد حسین میاں کی رہائش گاہ پر ایک اہم مشاورتی بیٹھک منعقد کی گئی جس میں علاقے کی ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات مشران نے شرکت کی اجلاس کا مقصد علاقائی مسائل امن و امان کی صورتحال اور ترقیاتی امور پر باہمی مشاورت کرنا تھا اس اہم نشست میں روحانی سید زاہد حسین میاں سابق رکن قومی اسمبلی ملک جواد حسین سید فخر عباس سید وسیع سید جمال ملک اختیار علی ملک نوروز علی ملک میر علی اور ملک سعد اللہ خان سمیت دیگر بھی معزز مشران شریک ہوئے اجلاس کے دوران علاقے کو درپیش مسائل پر تفصیلاً غور کیا گیا امن و امان کے قیام سماجی ہم آہنگی اور ترقیاتی منصوبوں کو فروغ کے حوالے سے بھی مختلف تجاویز پیش کی گئی شرکاء نے اس امر پر اتفاق کیا کہ عوامی فلاح و بہبود کے لیے مشترکہ جدوجہد وقت کی اہم ضرورت ہے مشران نے کہا ایسے مشاورتی اجلاس نہ صرف باہمی رابطوں کو مضبوط بناتے ہیں بلکہ اجتماعی دانش کے ذریعے مسائل کے مؤثر حل کی راہ میں بھی ہموار ثابت ہوتے ہیں محمد اشفاق کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ کشمیر روڈ کلچر اینڈ آرٹس گیلری میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں بڑی بڑی نامور شخصیات نے شرکت کی تقریب کا مقصد موسیقی اور آرٹ کو اجاگر کرنا تھا تقریب میں سوشل میڈیا سے تعلق رکھنے والے افراد وکلا برادری اور ایجوکیشن سے بھی تعلق رکھنے والے اعلیٰ عہدیداران نے شرکت کی تقریب کے چیف آرگنائزر خالد لطیف اور اشفاق نیاز تھے اس ایونٹ کو دیکھنے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد نے بھرپور شرکت کی میاں امیر علی کھرل کی رپورٹ کے مطابق بھاول نگر کے نواحی علاقہ محمد پور سنسارا میں افسوسناک واقعہ گندم کی تیار فصل کو اچانک آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا دیکھتے ہی دیکھتے کئی ایکڑ گندم جل کے خاکستر ہو گئی کھیت میں ہارویسٹر مشین گندم کی کٹائی کر رہی تھی کہ اچانک شارٹ سرکٹ یا چنگاری کے باعث فصل میں آگ بھڑک اٹھی آگ نے ہارویسٹر مشین کو بھی گھیرے میں لے لیا مقامی کسانوں اور لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بڑی مشکل سے ہارویسٹر مشین کو آگ سے بچایا ورنہ لاکھوں روپے کا نقصان ہو جاتا آگ اس قدر شدید تھی کہ فائر بریگیڈ کے پہنچنے سے پہلے ہی کئی ایکڑ تیار گندم جل کے خاکستر ہو گئی متاثرہ کسانوں نے کہا کہ یہ 6 ماہ کی محنت تھی جو منٹوں میں راکھ ہو گئی اب کسان کے پاس نہ گندم بچی نہ بیج کے پیسے روہی پریس کلب بھاول نگر کے نومنتخب چیئرمین کی عہدیداران کو مبارکباد روہی پریس کلب بھاول نگر کے نومنتخب چیئرمین کو عہدیداران کی جانب سے مبارکباد پیش کی گئی طاہر عباس خان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ بھاول نگر میں روہی پریس کلب رجسٹرڈ کے نومنتخب چیئرمین رائے محمد اقبال کھرل کو عہدیداران کی جانب سے ہار پہنا کر مبارکباد پیش کی گئی اس موقع پر صدر صاحبزادہ وحید احمد کھرل جنرل سیکرٹری طاہر عباس خان اور اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل غلام وحی الدین ملکوکا وچو نے چیئرمین منتخب ہونے پر رائے محمد اقبال کھرل کو نیک خواہشات کا اظہار کیا اور ان کی کامیابی کو صحافتی برادری کے لیے خوش آئند قرار دیا عہدیداران نے کہا کہ امید ہے منتخب چیئرمین اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے نبھاتے ہوئے صحافیوں کے حقوق کے تحفظ اور فلاح و بہبود کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے
बहावलपुर के शहर उच्च शरीफ में महकमे ज़राअत की आगाही मुहिम कपास की ज्यादा काश्त और जदीद ज़रूरी तरीकों को अपनाने पर जोर, किसानों को मेयारी बीज के इस्तेमाल की हिदायत। जैन हैदर बुखारी की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर के शहर उच्च शरीफ में महकमे ज़राअत की जानिब से किसानों की रहनुमाई के लिए आगाही सरगर्मियाँ जारी हैं। इस सिलसिला में ज़राअत ऑफिसर मोहम्मद अरशद मोहम्मद आलमगीर ने रिजवी फार्म हाउस में काश्तकारों के साथ इजलास मुनक्किद किया, जिसमें कपास की काश्त और बेहतर पैदावार के उसूल पर तफसीलन ब्रीफिंग दी गई। किसानों को हिदायत जारी की कि वो मंजूर शुदा और मियारी बीज का इंतखाब करें ताकि फसल बीमारियों से महफूज रहे और पैदावार में भी इजाफा हो। ज़राअत ऑफिसर का कहना था कि कपास की फसल किसानों की खुशहाली की जमानत है, इसलिए इसकी ज्यादा से ज्यादा काश्त पर तवज्जो दी जाए। इजलास में बर वक्त काश्त, जमीन की तैयारी, खादों के मुतवाजन इस्तेमाल, जदीद आबपाशी तरीकों और फसल को कीड़ों और बीमारियों से बचाव के हवाले से भी रहनुमाई फराहम की गई। जीत बराम, मूंगी, तिल और फार समेत दीगर फसलात की काश्त पर भी जोर दिया गया। किसानों ने और काश्तकारों ने अपने मसाइल पेश किए, जिन पर मौका पर रहनुमाई दी गई। ज़राअत ने हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। रियासत अली लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक टंडो बस्ती खान थाना के हदूद गाँव बट्टा चांचियों में नौजवान शादीशुदा खातून खालदा चानियों को स्याहकारी के इल्जाम में बेदर्दी से कत्ल किया गया और उसे शरई कानूनी तरीके से ना गुस्ल दिया और ना ही कफन दिया, ऐसे ही दफना दिया गया। मुकदमे में दर्ज दीगर मुलजिम भी गिरफ्तार ना हो सके। पुरसा ने SSP खैरपुर, सेशन जज खैरपुर और दीगर हुकाम से मुतवफ़ी खातून की कब्र खोद कर उसे गुस्ल, कफन और नमाज जनाजा अदा करके उसे शरई कानूनी तरीके से दफन करने और मुकदमे में दर्ज दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। जबकि पीपल्स पार्टी के MPA बैरिस्टर हालार मंजूर वसान गाँव बुट्टा चांडियों पहुँच गए। बेदर्दी से कत्ल की जाने वाली मकतूला खालिदा चांडियों के वर्षा से इज़हार ताज़ियत की और कब्रिस्तान पर जाकर फातिहा ख़्वानी की। हालार मंजूर वसान ने मकतूला के लवाहिकीन को हर मुमकिनात मदद की यकीन दहानी कराई और साथ माली मदद भी की। और कराची से खबर शामिल करेंगे। हमाद गुल की रिपोर्ट के मुताबिक कराची के इम्तहानी सेंटर नंबर 88 गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल, जेल रोड नंबर 2, जिला ईस्ट, कराची दुरानी सेंटर रफीक हुसैन बुलीदी, असिस्टेंट डायरेक्टर एडमन, PSHS कराची, रुकन सुपर विजिलेंस रीजनल कमेटी 3, बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन कराची ने खुसूसी दौरा किया। इसमें पर्चा फिजिक्स का था। जमात अहम और मरकज के निगरान सैयद आसिम अली शाह थे। सेंटर सुपरिटेंडेंट दौरे के दौरान के हमरा इम्तहानी अमल का बगौर जायजा लिया गया। अमला अपनी जिम्मेदारी आसान तरीके से इंजाम देता हुआ पाया गया। इम्तिहानी मरकज में नज़्मो ज़ब्त तसल्ली बख्श था और तुलबा इम्तिहान में मसरूफ थे। इम्तिहानी मरकज में सिक्योरिटी और दीगर जरूरी इंतजामात मुनासिब पाए गए। सवालिया पर्चों की तकसीम और जवाबी कॉपियों की वसूलियों का अमल भी शफाफ अंदाज में जारी था। मजमूई तौर पर इम्तिहानी अमल तसल्ली बख्श और क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक पाया गया।